अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। मेरा नाम है नाशिद अली और आप देख रहे हैं फैक्ट्स लावा टीवी। दोस्तों, आज मैं आपको अमेरिका की एक ऐसी खौफनाक कहानी के बारे में बताऊंगा जो तारीख की सबसे भयानक कहानी है। यूनाइटेड स्टेट्स का एक ऐसा पुरअसरार वाकया जहां एक खानदान का सामना एक बहुत ही खतरनाक चुड़ैल से हुआ। कुछ लोग भूत प्रेत को नहीं मानते, मगर ये ऐसा वाकया था जिसमें भूत और चुड़ैल लोगों के सामने आती थी और उनसे बात करती थी, अपने रूप को बदल सकती थी। कभी वो जानवर बन जाती थी तो कभी मुख्तलिफ शक्लों में सामने आती थी। दोस्तों, आज की इस एपिसोड में हम द बेल विच के बारे में बात करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों, नेशनल टेनेसी में एडम्स नाम का एक छोटा सा शहर आबाद है। ये वो जगह है जहां उस वक्त में बहुत सी पुरअसरार वाकयात होते रहे हैं और आज भी वहां इन सब चीज़ों का डेरा है। दोस्तों, सन 1804 में जॉन बेल और उसकी बीवी लूसी विलियम्स और उनके 10 खानदान नॉर्थ कैरोलिना से रेड रिवर टेनेसी पहुंचे। बेल अपने खानदान में सबसे अमीर था और खेतों की काश्तकारी करता था। इन सब लोगों के साथ वहाँ एक और ख़ानदान भी आबाद हुआ जो कि बेट्स फैमिली थी। ये ख़ानदान बेल फैमिली से नफरत करता था क्योंकि उस दौरान इन दोनों ख़ानदानों में लड़ाई झगड़े होते थे। बेट्स फैमिली का बड़ा बेटा फ्रेडरिक बेट्स अपने खेतों में काम करते हुए बुरी तरह जख्मी हो गया, जिसकी वजह से उन्हें अपनी ज़िंदगी अपाहिजों की तरह गुजारनी पड़ी। इस वजह से फ्रेडरिक की फैमिली के हालात ख़राब होना शुरू हो गए क्योंकि उनके घर का वाहिद कफील बिस्तर पर पड़ गया था। इसलिए उन्हें अपना गुजर बसर करने के लिए अपने हिस्से की खेतों की ज़मीन भी बेचनी पड़ी। उनमें कुछ ज़मीन जॉन बेल ने खरीद ली। उनके झगड़े की असल वजह ये ज़मीन ही थी। फ्रेडरिक की बीवी केट ने जॉन बेल पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने हमारी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए ज़मीन को सस्ते दामों में खरीदा है। केट भी गुस्से में आ गई और उसने कसम खाई कि वो इसका बदला ज़रूर लेगी। इसके अलावा जॉन बेल ने फ्रेडरिक के भाई से एक स्लेव लड़की भी खरीदी। बेल ने उसे कुछ अरसा अपनी बहन को दे दिया, मगर जब इस लड़की को देने का वक्त आया तो फ्रेडरिक ने उसे देने से इनकार कर दिया और ये कहा कि उसकी कीमत ज़्यादा है। जॉन बेल ने लड़की को वहीं छोड़ दिया और अपने पैसे सूद समेत वापस ले लिए, जिसकी वजह से केट का गुस्सा और बढ़ गया क्योंकि बेल ने उनसे सूद के नाम पर पैसे ज़्यादा ले लिए थे। कुछ अरसे बाद फ्रेडरिक के भाई ने उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया। इस केस का फैसला हुआ तो जॉन बेल अदालत नहीं पहुंचे और इस तरह फैसला फ्रेडरिक के भाई की तरफ हो गया। अब फ्रेडरिक के अपाहिज होने की वजह से उसकी बीवी केट उनके घर की कफील बन गई। लोग केट को पसंद नहीं करते थे क्योंकि कुछ लोग केट पर जादूगरनी का इल्ज़ाम लगाते थे और कहते थे कि ये लोगों को जादू सिखाती है। दोस्तों, सन 1817 में एक दिन जॉन बेल अपने खेतों में काम कर रहे थे, तब अचानक उनकी नज़र एक अजीब से दिखने वाले जानवर पर पड़ी। जॉन बेल ने बताया कि उस जानवर का जिस्म कुत्ते की तरह था और उसका सर खरगोश की तरह का था। उसके जिस्म पर भालू की तरह फर थी। जॉन बेल ने उसको निशाना बनाया और उस पर गोली चला दी। जैसे ही गोली उस जानवर को लगी, वो अचानक वहां से गायब हो गया। जॉन बेल ने किसी को भी ये बात नहीं बताई क्योंकि लोग उनका मजाक बना सकते थे। दोस्तों, इस वाक़े के बाद जॉन बेल के घर में अजीबोगरीब वाक़यात होना शुरू हो गए। शाम के वक्त उनके घर के बाहर अजीबोगरीब आवाज़ें आती थीं, जैसे कोई दरवाजे पर पत्थर मार रहा हो। इसी तरह रातों को उन्हें अक्सर खौफनाक आवाज़ें आना शुरू हो गईं। उनकी रातों की नींद भी उड़ चुकी थी, मगर बेल फैमिली ने इसको नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया। उसके बाद ये आवाज़ें और ज़्यादा होना शुरू हो गईं और फिर ये आवाज़ें हमलों में तब्दील होना शुरू हो गई थीं। एक दिन बेल की बड़ी बेटी बेट्सी को ये आवाज़ें तंग कर रही थीं। बेट्सी ने उठकर देखना चाहा, मगर उसके बाल उसके बेड के साथ बंध गए और उसके चेहरे पर लाल निशान आ गए जो थप्पड़ पड़ने से आए थे। कोई अनदेखी मखलूक उसको थप्पड़ मार रही थी। उसकी चीखें सुनकर बेल फैमिली उसके कमरे में आई और देखा कि उसके बाल बेड के साथ बंधे हुए हैं और उसके गाल पर लाल निशान मौजूद हैं। इसके बाद बेल के छोटे बेटे के साथ भी यही वाकया पेश आया। उसके पाँव को रस्सी से बंधा हुआ देखा गया और चेहरे पर लाल निशान नजर आए। जॉन बेल ने अपनी फैमिली को कहा कि किसी तक ये बात ना पहुंचे क्योंकि हमारी इज्जत को खतरा है। फ्रेडरिक की फैमिली पहले ही हमारे खिलाफ है। अब ये बातें सुनकर वो हमें तंज करेंगी और मजाक बनाएंगी। दोस्तों, बेल फैमिली ने इबादत करना शुरू कर दी और दुआएं की कि खुदा हमारी साए से जान छुड़वाए, लेकिन उनको कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। दोस्तों,
اس کے کچھ عرصہ گزرنے کے بعد انہیں وہ بھوت اور چڑیلیں حقیقت میں دکھائی دینے لگیں اور اس کے ساتھ ہی انہیں کچھ عجیب و غریب جانور بھی دکھائی دینے لگے۔ وہ جانور عام انسانوں کی طرح بات کرتے تھے اور کبھی کبھی کوئی ایسی لڑکی بھی دکھائی دیتی جو درخت کے ساتھ لٹکی ہوئی ہوتی اور پھر اچانک غائب ہو جاتی۔ دوستو، اب وہ وقت آ چکا تھا کہ جب بیل فیملی ہار مان چکی تھی، کیونکہ وہ آوازیں اور حملے بڑھنا شروع ہو گئے تھے۔ جان بیل نے اپنے پڑوسی جیمز سے مدد مانگی۔ جیمز نے دعا کی کہ یہ سایہ ان کے گھر سے چلا جائے۔ ایک دن جیمز اور اس کی بیوی بیل کے گھر آئے۔ جیمز نے اس چڑیل سے سوال کیا کہ کیا نام ہے تمہارا؟ 2-3 بار چلانے پر اس چڑیل نے کہا، میں کیٹ ہوں۔ جیمز نے بیل سے کہا کہ اس کام کے لیے اسے کسی پریسٹ کو بلانا چاہیے۔ دوستو، دیکھتے ہی دیکھتے یہ بات پورے علاقے میں پھیل گئی اور لوگ بیل کے گھر آتے تھے، چڑیل کو دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ چڑیل بھی کسی کے سامنے آنے سے نہیں ڈرتی تھی۔ دوستو، ایک بات اور دیکھنے میں آ رہی تھی کہ وہ چڑیل جان بیل کی بیوی لوسی ولیمز کے سامنے آتے ہی اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاتی تھی۔ لوسی ولیمز پھیپھڑوں کی بیماری میں مبتلا تھی اور بستر کو لگ چکی تھی، مگر کیٹ یعنی وہ چڑیل لوسی ولیمز کا خیال رکھتی تھی اور اسے کھانے پینے کو لا کر دیتی تھی۔ ایک دن لوسی ولیمز کے ٹیبل پر پھل دیکھنے کو ملے، وہ پھل جو آج تک کسی نے نہیں کھائے تھے اور نہایت شاندار پھل تھے۔ کیٹ یعنی وہ چڑیل اس کا پورا خیال رکھتی تھی۔ آہستہ آہستہ لوسی ولیمز ٹھیک ہونا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد جان بیل بیمار ہونا شروع ہو گیا اور آخرکار 20 دسمبر کی ایک صبح جان بیل مردہ حالت میں اپنے کمرے میں پائے گئے۔ ان کے منہ سے عجیب سی مایہ نما چیز نکل رہی تھی اور ان کے پاس ایک بوتل پڑی تھی جو اس مایہ نما چیز سے بھری تھی۔ اب لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے کہ جان بیل کی بیوی لوسی نے اسے زہر دیا ہے۔ تبھی اس چڑیل یعنی کیٹ نے بتایا کہ بیل کو زہر میں نے دیا ہے اور اب وہ کبھی زندہ نہیں ہو سکتا۔ دوستو، یونائٹڈ اسٹیٹس میں پہلی بار تب کسی انسان کی موت کی وجہ کسی چڑیل کو بتایا گیا تھا۔ دوستو، جان بیل کی تدفین کے وقت کیٹ یعنی وہ چڑیل اس وقت وہاں موجود تھی۔ کبھی وہ چرچ کی گھنٹیاں بجا رہی تھی تو کبھی خوش ہو کر گانے گا رہی تھی۔ دوستو، اس کے کچھ عرصے بعد سال 1821 میں بیل کی بڑی بیٹی بیٹسی کا رشتہ کسی امیر خاندان سے ہو گیا۔ جب لڑکے والے رشتے کے لیے آئے تو بیٹسی اپنے گھر کے باہر ان کا انتظار کر رہی تھی۔ تبھی اس نے سامنے لگے درخت پر ایک لڑکی لٹکی ہوئی دیکھی اور وہ اونچا اونچا چلا رہی تھی، یہ شادی مت کرنا۔ یہ سن کر بیٹسی پریشان ہو گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کے خاندان کے ساتھ کیا کیا کچھ ہو چکا ہے اور اس کے باپ یعنی بیل کی موت کی وجہ بھی وہی چڑیل تھی۔ اس کے بعد بیٹسی نے اس رشتے سے انکار کر دیا۔ دوستو، اس واقعے کے بعد بہت سے سوالات ذہن میں آتے ہیں۔ کیا وہ کیٹ نامی چڑیل کا خاتمہ ہو گیا؟ کیا وہ لڑکی جو بیٹسی کو شادی سے منع کر رہی تھی، کیا وہ کیٹ تھی؟ دوستو، یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ کیٹ کا نام ذہن میں آتے ہی ایک سوال کھڑا ہوتا ہے کہ فریڈرک بیٹس کی بیوی کا نام بھی تو کیٹ ہے اور لوگ اسے جادوگرنی بھی کہتے تھے اور یہ بھی کہ وہ لوگوں کو جادو سکھاتی ہے۔ کیا یہ چڑیل فریڈرک کی بیوی کیٹ کی کوئی پیدا کردہ چڑیل تو نہیں؟ کیونکہ بیٹس فیملی اور بیل فیملی کی لڑائیاں چل رہی تھیں اور فریڈرک بیٹس کی بیوی کیٹ نے کہا تھا کہ وہ بیل فیملی سے بدلہ ضرور لے گی۔ دوستو، ہو سکتا ہے کہ ان سب کے پیچھے فریڈرک کی بیوی کیٹ کا ہاتھ ہو۔ دوستو، اب میں آپ کو ایک خوفزدہ کر دینے والی بات بتاتا ہوں۔ یہ بات بھی سننے کو ملی ہے کہ وہ چڑیل جان بیل کی موت کے بعد یہ کہہ کر گئی تھی کہ وہ آج تو جا رہی ہے مگر 107 سال بعد وہ واپس آئے گی۔ یہ بات سننے کو کافی خوفزدہ ہے کہ کیا وہ چڑیل 1820 کے بعد 1927 میں آئی ہوگی، مگر اس حوالے سے کوئی حتمی بات دیکھنے میں نہیں آئی۔ دوستو، سب سے اہم سوال یہاں یہ ہے کہ جان بیل کی بیوی لوسی ولیمز کو وہ چڑیل کیوں کچھ نہیں کہتی تھی؟ اگر آپ کے پاس اس کا جواب ہے تو کامنٹ باکس میں لازمی لکھیں۔ دوستو، اس پر اسرار اور خطرناک واقعہ سننے کے بعد آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ بھی اس طرح کے مزید انٹرسٹنگ ایپیسوڈز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، دوستوں کے ساتھ اسے شیئر بھی کر دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔